नाजरीन गुड आफ्टरनून, मेरा नाम है आसिफ कुरैशी और व्हाट्सएप चैनल के इस प्रोग्राम में जिसका नाम है वेकअप मैं आपका इस्तकबाल करता हूँ। पिछले 3 हफ्तों से हम आपको ये प्रोग्राम पेश कर रहे हैं और हमें काफ़ी कॉल्स आ रही हैं इससे रिलेटेड, और ख़ुसूसियत से ये प्रोग्राम डिज़ाइन किया गया है, बनाया गया है आपके लिए, ताकि हम आपको अवेयर कर सकें एजुकेशन से, करियर से और ओवरसीज़ एजुकेशन से रिलेटेड जितने मामले होते हैं, जितनी अंडरस्टैंडिंग और मिसअंडरस्टैंडिंग्स होती हैं, इनके ताल्लुक़ से। पहले हफ्ते में आपने देखा होगा कि हमने खुलासा किया था, हम आपको बताए थे एजुकेशन के ताल्लुक़ से कि इसका हकीकी माना क्या है और हमें इसको समझने की कितनी ज़रूरत है। और दूसरे हफ्ते यानी पिछले हफ्ते हमने आपको बताया था कि ओवरसीज़ एजुकेशन से मुताल्लिक़ कि एक स्टूडेंट को, एक तालिब इल्म को कितनी ज़रूरत होती है कि अपने आप को वो तैयार करे, अपना होमवर्क अच्छे से करे, अपने आप को ये सारी इंफॉर्मेशन से वो इन्फॉर्म करे कि बाहर जाने के लिए, पढ़ने के लिए, हायर स्टडीज़ के लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट्स है। और नाजरीन, इसी के चलते इस हफ्ते हम आपको एक अहम तरीन मुद्दे पे या एक अहम तरीन टॉपिक पे डिटेल में आपसे बात करेंगे, जिसको जो काफ़ी अरसे से हमारे माशरे में या कॉलेजेस में, पढ़ने की जगहों पर, यूनिवर्सिटीज़ में, कई जगह पर ये लफ्ज़ का इस्तेमाल हो रहा है जिस टॉपिक पे आज हम बात करेंगे। मगर हकीकी तौर पे जिस तरह एजुकेशन को मिसअंडरस्टैंड किया गया, जिस तरह एजुकेशन को समझा नहीं गया, इसी तरह आज की टॉपिक पे जो हम बात करने वाले हैं इसको भी काफ़ी हद तक मिसअंडरस्टैंड किया गया है। और आज की टॉपिक का नाम है पर्सनालिटी डेवलपमेंट। जी हाँ नाजरीन, आज हम बात करेंगे पर्सनालिटी डेवलपमेंट टॉपिक पर। हम जानेंगे कि पर्सनालिटी डेवलपमेंट होता क्या है, इससे क्या फ़ायदे हैं, इसको हासिल करने से, समझने से इससे क्या फ़ायदे हो सकते हैं। और आप यकीन जानें, तालीम के बाद, एजुकेशन के बाद अगर माशरे को सबसे ज़्यादा कोई चीज़ की, कोई समझ की अगर ज़रूरत है आज, तो वो है पर्सनालिटी डेवलपमेंट। अब सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि पर्सनालिटी डेवलपमेंट का माने लोग क्या समझते हैं, सोसाइटी में, माशरे में इसकी समझ क्या है। अक्सर आपने कहीं देखा होगा कि जब आप इंस्टीट्यूट्स को जाते हैं या कोई कॉलेजेस को जाते हैं, या सपोज से फॉर एग्जांपल आप जाते हैं कोई भी स्पोकन इंग्लिश या फिर करियर डेवलपमेंट के इंस्टीट्यूट पे, तो वहाँ लिखा होता है पर्सनालिटी डेवलपमेंट। अब इसका मतलब लोग ये समझते हैं कि इंटरव्यू कैसे दिया जाए, जब आप जॉब को जाते हैं तो इंटरव्यू में क्या बोलना होता है, और जब आप कहीं एम्बेसी या काउंसलेट को जाते हैं आपके वीज़ा के लिए, तो वहाँ पर किस तरह बात करना होता है। लोग समझते हैं कि पर्सनालिटी डेवलपमेंट इसको कहते हैं, जो कि बेहद गलत बात है। हमारे माशरे में ये लफ्ज़ तो काफ़ी लोग अच्छी तरह समझते हैं, जानते हैं, काफ़ी लोग इसको इस्तेमाल करते हैं, मगर इसका माना ख़तई पता नहीं, ख़तई बिल्कुल हमको पता नहीं। पर्सनालिटी अगर मैं उर्दू में कहूँ तो इसका माने होते हैं शख्सियत, और इसको हिंदी में व्यक्तित्व कहते हैं और तेलुगु में व्यक्तित्वम। तो आप अंदाज़ा लगाएं कि पर्सनालिटी की जब हम बात करते हैं तो हम बात कर रहे हैं एक इंसान की शख्सियत के बारे में। अगर शख्सियत हमें समझ ना आए बात, तो मैं आपको बता दूं कि शख्सियत एक इंसान जो बनाता है अपनी सारी ज़िंदगी, अपने आप को, अपना नाम, अपनी पहचान और अपनी सोच, अपनी समझ, अपनी बात, उठने बैठने का तरीक़ा, जानने का तरीक़ा, महफिल से मुखातिब होने का तरीक़ा, स्कूल्स में, कॉलेजेस में, इंटरव्यूज़ में, और आप जब रोड पे चलते हो, रोड पे जाते हो, हमने कई बार देखा है कि कुछ हमारे नौजवान होते हैं, ये बाइक्स पे और रोड्स पे ये लोग सफ़र करते होते हैं, और ये यानी बग़ैर सोचे समझे कि आसपास कौन है, कैसे माहौल है, क्या आसपास कोई औरतें हैं, ऑटो में जा रही है, क्या कार में जा रही हैं, या आगे पीछे हमारे, बग़ैर कोई फ़िक्र के, यानी ये एक मखसूस अल्फाज का इस्तेमाल करते हुए, गैर गलत अल्फाज का इस्तेमाल करते हुए बस अपनी ज़िंदगी में मशगूल और आगे बढ़ते जाते हैं। इसको समझना, माशरे को समझना, अतराफ़ के लोगों का ख्याल करना, अतराफ़ के लोगों के बारे में सोच समझ रखना, अपने आप को किस तरह प्रेजेंट करें सोसाइटी में, इसका नाम होता है पर्सनालिटी। ये कहलाती है पर्सनालिटी, यानी आपकी शख्सियत, आपका व्यक्तित्व। अब आपकी शख्सियत में कई चीज़ें आती है। पहली चीज़ हो गई कि आप एज ए पर्सन, जैसा कि मैं हूँ आसिफ कुरैशी, तो मैं एज ए पर्सन क्या हूँ। जब आप मुझे पहली नज़र देखते हो तो आपको एक अंदाज़ा होता है, ठीक है ये बंदा ये है, ये इंसान ये है, जो दिखता है, ठीक है। इसी तरह फिर आपकी तालीम होती है, फिर आपकी सोच होती है,
پھر آپ کی ذہنیت ہوتی ہے، پھر آپ کا بلیف سسٹم ہوتا ہے، یعنی کہ آپ کے بلیف کیا ہے. اب اگر کوئی مسلمان ہے تو ان کے کچھ سیٹ آف بلیف سسٹمز ہوتے ہیں، وہ اس کے مطابق اپنی پرسنالٹی کو سنوارتے نکھارتے ہیں اور اس کے مطابق لگ جاتے ہیں. کوئی کرسچن ہے تو اس کا ایک بلیف سسٹم ہے اور وہ سسٹم کے حساب سے وہ اپنی چیزوں کو ڈیولپ کرتا ہے. کوئی اگر ہندو ہے یا سکھ ہے یا عیسائی ہے، بہرحال ریلیجن جو بھی ہو، وہ بلیف سسٹم کے اعتبار سے یہ لوگ اپنے آپ کو ایک بلیف سسٹم میں ڈھالتے ہیں. ہم اگر میں ہوں تو میں میرے بلیف سسٹم کے حساب سے اپنے آپ کو ڈھالوں گا. تو جب کبھی آپ باہر نکلتے ہو یا گھر پر ہو یا کہیں اور جاتے ہو، تو آپ جو بلیف سسٹم ہے آپ کا، جو دین ہے آپ کا، جو سوچ اور سمجھ ہے، اس کو آپ ریپرزینٹ کرتے ہو. اگر میں کہیں پر رکا ہوا ہوں، ٹھہرا ہوا ہوں، تو مجھے بولنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے کہ میں کیا ہوں. لوگ دیکھتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ آپ کیا ہو. یہ چیز کو نکھارنا، اپنی سوچ کو بدلنا، اپنی جو بلیف سسٹمز ہے اس میں جو غلطیاں ہم میں آ گئی ہیں اس کا سدھار لانا، یہ ہوتا ہے پرسنالٹی ڈیولپمنٹ. نہ کہ کوئی آپ انٹرویو کے سوالات سیکھیں، نہ کہ جو ہے آپ جا کر ایمبیسی میں کیسے بات کرنا ہے، کونسولیٹ میں کیسی بات کرنا ہے. ساری زندگی پیدا ہونے سے لے کر زندگی کے اختتام تک اس دنیا میں اپنے آپ کا مکمل طور سے گروتھ کرنا، ڈیولپ کرنا اپنے آپ کو، یہ ہوتا ہے پرسنالٹی ڈیولپمنٹ. ہمارے اندر کی غلطیوں کو دیکھنا، سمجھنا اور اس کو ایکسیپٹ کرنا. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ تنقید کئی لوگ کریں گے. اب میں اگر کچھ اب سے فار ایگزامپل میں پروگرام کر رہا ہوں تو کئی لوگ تنقید کریں گے، کئی لوگ بولیں گے یہ کیا ہے، وہ کیا ہے، کچھ نہ کچھ کوئی نہ کوئی بات ہوگی. مگر اس کو سمجھتے ہوئے میں اگر اس کو ایکسیپٹ کروں اور سدھاروں تو یہ ہے میرا پرسنالٹی ڈیولپمنٹ. اسی طرح اگر کوئی آپ کو بتائے کہ بھائی آپ میں یہ غلطی ہے، آپ کو یہ درست کرنا ضروری ہے، تو اس چیز کو آپ ایکسیپٹ کرنا، اس چیز کو آپ مکمل طور سے ٹھنڈے دماغ سے، دل سے آپ اس کو ایکسیپٹ کر کے جب اپنے آپ میں سدھار لائیں گے تو یہ ہوگا آپ کا شخصی ڈیولپمنٹ. تو آپ اپنی زندگی کے پرسنالٹی کے نیکسٹ لیول پہ جائیں گے. اگر آپ بولے جیسا کہ انا ہوتی ہے ہر کسی میں، اور وہ انا کہیں نہ کہیں بیچ میں آ جاتی ہے، اور سب سے بڑی دشمن انسانوں کی اگر کوئی ہے تو وہ ہے انا، میں، یعنی کہ میں، مجھے کہ اس نے کیسے کہہ دیا، میں اب بتاؤں گا، میں اب ایسا کروں گا. میں کچھ نہیں ہوتا، ہم سب ایک ہیں، ہم سب ایک ہیں. یہ ایک ہیومن ایکسپیرینس ہے. یہ زندگی ہم جو زمین پہ گزار رہے ہیں یہ ایک ایکسپیرینس ہے، تجربہ ہے انسانی. اسلامک اگر آپ تعلیمات پڑھیں گے غور سے تو ہمیں یہ کہا گیا ہے کہ تم پہلے بھی زندہ تھے ارواح میں، ارواح، عالم ارواح میں، اور تم یہاں پر کچھ دن جیو گے اور پھر تم واپس آ جاؤ گے. اور کوئی اور دوسرے ریلیجنز میں بھی اگر آپ دیکھیں گے تو یہ کانسیپٹ ہمیں ملتا ہے کہ یہاں پر ہم چند دنوں کے لیے ہیں اور اس چند دنوں کی زندگی کے بعد ہمیں جانا ہے. یہ سوچ اگر ہم میں واپس آ گئی، یہ سوچ اگر ہم اور آپ میں کھلے ذہن اور دماغ سے سوچیں کہ بھئی یہ ایک انسانی تجربہ ہے اور اس کو حاصل کر کے مجھے اپنے آپ کو ڈیولپ کر کے پھر واپس چلے جانا ہے اپنے مقام پہ، اس سوچ کو زندہ کرنا، یہ ہے پرسنالٹی ڈیولپمنٹ. جب میرے ذہن میں یہ بات آ جائے گی کہ یہ ایک ہیومن ایکسپیرینس ہے، یہ جو زندگی میں گزار رہا ہوں، تو اگر کوئی بندہ مجھے کچھ غیر غلط بات کہے گا تو مجھے غصہ نہیں آئے گا. اگر کوئی مجھے گرانے کی کوشش کرے گا مجھے غصہ نہیں آئے گا. اگر میں زندگی میں ترقی کر رہا ہوں اور اگر میری کوئی ٹانگ کھینچتا ہے یا پھر میں کوئی بھی چیز میں آگے بڑھتا ہوں، کوئی مجھے تنقید کرتا ہے، مجھے غصہ نہیں آئے گا، کیونکہ مجھے یہ پتا ہوگا کہ میں ایک ہیومن ایکسپیرینس کے دوران گزر رہا ہوں. میں تو ایک روح ہوں، آپ، ہم سب، وی آل آر اسپرچول بینگز، ہم سب اسپرچول بینگز ہیں. اسی سے ریلیٹڈ ایک جرمن کے کافی نامچین اور کافی مشہور، میں نے پہلے ایپیسوڈ میں بھی ان کا نام لیا تھا، جرمنی کے یہ ایک بہت بڑے سائیکالوجسٹ تھے. ان کا نام تھا کارل ینگ. اور کارل ینگ نے ایک بہت گہری بات کہی. میں ان کے تعلق سے میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا. میں نے کہا تھا کہ یہ جو کارل ینگ تھے، صرف یہ جب لوگوں سے بات کرتے تھے جو ذہنی طور پہ بیمار ہوتے تھے، آدھا ایک گھنٹہ ان کو بات کر کر یہ ٹھیک کر دیتے تھے، کیونکہ ان کو اس لیول کی سمجھ تھی انسانی ذہن کے تعلق سے. تو انہوں نے ایک بڑی اچھی بات کہی. انہوں نے کہا جو انسان باہری دنیا دیکھتا ہے وہ خواب دیکھتا ہے، اسے وہ یہ کرنا چاہتا ہے کہ میں بھی ایسا بنوں گا. مگر جو انسان اپنے آپ میں دیکھتا ہے وہ حقیقی دنیا دیکھتا ہے. انگلش میں انہوں نے کہا کہ the one who looks outside he dreams but the one who looks inside he awakens.
अवेकन का मतलब होता है जाग जाना, इसीलिए व्हाट्सएप की तरफ से ये प्रोग्राम है हम जो आप तक लाए हैं व्हाट्सएप चैनल के ज़रिए। ये प्रोग्राम इसी का नाम जो है हमने इसी की बिना पर रखा है, क्या ताकि हम आपको अवेकन करें, अवेयर करें, आपको कई चीज़ें जो हमारी आज बे इंतहा ज़रूरत जिसकी है माशरे में, इन चीज़ों से आपको रूबरू कराएं। तो नाजरीन, सबसे पहली ज़रूरी चीज़ है समझ हमें एजुकेशन के ताल्लुक से, और दूसरी ज़रूरी है पर्सनालिटी डेवलपमेंट। पर्सनालिटी डेवलपमेंट, अब क्योंकि ये सब्जेक्ट आया है, मैंने पिछले हफ्ते भी जब ये टॉपिक चली थी तो लास्ट कुछ हिस्सों में मैंने ये कहा था, और चीफ मिनिस्टर साहब से मैंने मुखातिब होकर कहा था, शायद उनको ये बात गई नहीं गई मुझे पता नहीं, मगर मैं ये बात फिर कहना चाहूँगा कि इंडिया में जितने स्कूल्स, एजुकेशन सिस्टम्स और इंस्टीट्यूशंस है, एक भी स्कूल या एजुकेशन सिस्टम में पर्सनालिटी डेवलपमेंट का कोई सब्जेक्ट मौजूद नहीं है। एक भी स्कूल में अगर होगा तो फिर वही मिसअंडरस्टैंडिंग के बिना पर, वही मिसअंडरस्टैंडिंग के बेसिस पर कि आप इंटरव्यू कैसे देना है, आपको कपड़े कैसे पहनना है, ये एक बहुत ही छोटा हिस्सा है पर्सनालिटी का। पर्सनालिटी, इंसान की पर्सनालिटी काफ़ी वसी है, काफ़ी गहरी है, और इंसान का जिक्र जैसा कि मैंने पिछले एपिसोड में अल्लामा इकबाल को कोट किया था, उन्होंने कहा था कि थी फरिश्तों को भी हैरत, थी फरिश्तों को भी हैरत, ये आवाज़ है क्या, अर्श वालों पे भी खुलता नहीं, ये राज है क्या। तो इंसान की कैफियत सिर्फ यहाँ पर ज़मीन पर ही नहीं, आसमानों पर भी है। जब इंसान की तख्लीक हुई थी आसमानों में और दूसरी मखलूक़ात में एक बेचैनी सी दौड़ गई थी, एक बेचैनी फरिश्तों में एक बेचैनी हो गई थी कि या अल्लाह तू इस मखलूक को क्यों बनाता है। हर किसी ने हम पर तनकीद की, तो हमें उस इम्पोर्टेंस को समझना है कि अगर हम पे तनकीद हुई थी तो ये क्यों हुई थी, हम में ऐसी क्या बात है। हम आज हमारी अहमियत से, हमारी शख्सियत से बिल्कुल बेपरवाह हो गए, जिसके नताइज आज हमारे सामने हैं। फेलियर्स और डिप्रेशन जो आज एक वबा बन के हमारे माहौल को, हमारे माशरे को जो मुकम्मल तौर से निगल रही है, मैं कह सकता हूँ, ये जो वबा है जिसका नाम है डिप्रेशन, ये इसी जड़ से आती है जब आप एजुकेशन और पर्सनालिटी डेवलपमेंट को नहीं समझते। इसी से रिलेटेड ये चीज़ पैदा होती है कि डिप्रेशन, ये डिप्रेशन जो होता है ये पहला क़दम होता है तबाही की तरफ। अगर हमको, आपको पता है कि बस एक इंसानी ये तजुर्बा है हम जो कर रहे हैं सारी ज़िंदगी, मोहब्बत खुलूस से हर किसी से मिलकर रहना है और रिश्ते नातों में सुकून और इत्मीनान रखना है, चाहे वो भाई हो, बहन हो, या फिर हमारे इन लॉज हो। आजकल आप देख रहे हैं माशरे में कि जिस किस्म का माहौल चल रहा है, हर बात पे, छोटी छोटी बात पे लड़ाई झगड़े, फैमिलीज़ में हो या ग्रुप्स में हो या आपस में हो। अगर हम सब ये बात समझ लें कि भाई ये एक ह्यूमन एक्सपीरियंस है, हमको ये तजुर्बा करना है और आगे निकल जाना है, क्योंकि हमारी ये हकीकत नहीं है। इंसान हकीकत में एक स्पिरिट है, एक रूह है। ये ज़मीन पर गुजरने के लिए, जाने के लिए ये जिस्म हमें दिया गया है ताकि हम इंसानी एक तजुर्बा करें। हम सिर्फ ये जिस्म नहीं, हम सिर्फ ये ह्यूमन बॉडी नहीं। ये ह्यूमन बॉडी की मिसाल बिल्कुल इस तरह है जिस तरह के आप एक रास्ते से या अपने घर से कहीं और जाने के लिए एक गाड़ी का इस्तेमाल करते हो, चाहे वो बाइक हो या फिर कार हो या फिर एयरप्लेन हो या जो कुछ भी हो। जिस तरह आप एक गाड़ी में बैठते हो और एक आपके एक पॉइंट से दूसरी पॉइंट को आप जाते हो, ये गाड़ी का इस्तेमाल होता है। बिल्कुल इसी तरह ये जिस्म हमारी गाड़ी का इस्तेमाल है। हम ये जिस्म नहीं, हम रूह हैं। ये हमें दिया गया है ताकि हम इस्तेमाल करें, अपने आप को समझें, हमारा जहन खोलें और हम आगे बढ़ते जाएं। आइए मैं आपको कुछ चीज़ों से वाबस्ता कराता हूँ, कुछ चीज़ों को आपके सामने रखता हूँ जो तालीम यानी एजुकेशन और पर्सनालिटी डेवलपमेंट के टॉपिक्स को, इन चीज़ों को नहीं समझने की वजह से आज कितनी हमें प्रॉब्लम्स हो रही हैं। सबसे पहली बात करते हैं, क्योंकि ये तालीम से रिलेटेड है, तो हम बात करेंगे तुलबा की यानी स्टूडेंट्स की। स्टूडेंट्स में आज आप देखते हैं, मैंने कुछ वक्त पहले एक शो में देख रहा था जहाँ पे काफ़ी कॉल्स आ रही थी और लोग कंप्लेन कर रहे थे कि स्कूल्स बंद नहीं हो रहे हैं, धूप है, धूप चल रही है, स्कूल्स बंद नहीं हो रहे हैं, गवर्नमेंट ने डिक्लेयर कर दिया स्कूल्स बंद करो, कॉलेज स्कूल्स वगैरह, स्कूल वाले फिर भी चंद स्कूल्स वाले ये स्टूडेंट्स को बुला रहे हैं। आप देखिए इसकी बुनियादी जड़ है, अगर स्कूल्स के जो डिपार्टमेंट्स हैं, अगर सो कॉल्ड एजुकेशनल सिस्टम्स इंस्टीट्यूशंस के जो लोग हैं, अगर वो एजुकेशन को वाकई समझते हैं, अगर वो पर्सनालिटी डेवलपमेंट को वाकई समझते हैं, अगर वो समझते हैं कि ये मौसम की वजह से हमारे बच्चों पे क्या असर होगा, ये पढ़ने की बजाय डिप्रेशन और स्ट्रेस में कितना आएंगे, तो ये स्कूल्स सीएम साहब को बोलने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हमें खुद अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए इस बात की।
اور ہمیں خود جاننا چاہیے کہ بچوں کو ہم کس طرح سے تعلیم دیں, کس طرح سے ان کو کس چیزوں کے اوپر ہم زیادہ ان کا دھیان لے کر جائیں اور کس چیزوں سے دور رہیں. اب آپ دیکھیے, میں نے فرسٹ ایپیسوڈ میں بتایا تھا کہ جو رائمز پڑھی جاتی ہیں اور یہ ساری چیزیں جو ہوتی ہیں اس کے نتائج کیا ہے. میں نے لاسٹ ٹائم بھی کہا تھا کہ 2013 میں ایک سینسیکس نکالا گیا تھا, یعنی کہ ان کی جو ہے کاؤنٹنگ ہوئی تھی ایک آفیشیل طریقے سے اندازاً کہ سال میں کتنے اسٹوڈنٹس, میں اسٹوڈنٹ سے ہٹ کے کسی اور کی بات نہیں کر رہا ہوں, سال میں کتنے اسٹوڈنٹس انڈیا میں ڈپریشن کا شکار ہوتے ہیں اور پھر اس کے ذریعے سوسائڈ اٹیمپٹ کرتے ہیں. 2013 کے مطابق, 2013 میں جو یہ حساب نکالا گیا تھا اس کے مطابق قریب 2500 اسٹوڈنٹس سوسائڈ کمٹ کر چکے ہیں. 2500 اسٹوڈنٹس. جبکہ ایجوکیشن اور پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کا مطلب ہوتا ہے زندگی کو پہچاننا اور زندگی کو بڑھانا. 15 سے 20 سال جب آپ یہ کام کر رہے ہو تو اس کا نتیجہ آ رہا ہے خودکشی, سوسائڈ, ڈپریشن, عجیب عجیب قسم کے ایڈکشنز جو سب سے زیادہ آج سوسائٹی میں پائے جا رہے ہیں. میں اس بات پہ روشنی یہ بھی ڈالنا چاہوں گا کہ ڈپریشن وغیرہ تو ٹھیک ہے, کوئی اور چیز ہے, کوئی نہ کوئی مشکل میں آ کر, پریشانی میں آ کر کوئی لوگ ڈپریشن میں آتے ہیں اور آخری ان کا قدم یہ ہوتا ہے کہ یہ سوسائڈ اٹیمپٹ کرتے ہیں. مگر آپ غور کیجئے, آج کل جو نوجوان ہیں, جو اسٹوڈنٹس ہیں, نوجوان اگر پڑھتا نہیں ہے تو وہ بات الگ ہے, سمجھ میں آتی ہے کہ آپ بول سکتے ہیں بھائی یہ جاہل ہے, یہ پڑھا لکھا نہیں ہے. مگر جو پڑھے لکھے ہمارے نوجوان ہیں, جو کال سینٹرز میں کام کرنے والے سو کالڈ ماڈرن جو آج کی جنریشن ہے, ساری کی ساری, میں ساری تو نہیں کہہ سکتا مگر ایک خاصا ان کا حصہ ایڈکشنز میں مبتلا ہے. الگ الگ قسم کے ایڈکشنز, چاہے سگریٹ ہو گئی ہو یا پھر چاہے الکوہول ہو گیا یا سبسٹنس ابیوز ہو گیا, سبسٹنس یوز ہو گیا ہو, ان قسم کی ساری ایڈکشنز میں آج کا طبقہ پڑا ہے. پھر آپ آئیں گے تو میں آپ کو بولوں گا اگر ہم جڑ کو سدھاریں, اگر ہم سسٹم آف ایجوکیشن کو سدھاریں, اگر ہم پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کو سمجھیں تو یہ ساری چیزیں خود بخود معاشرے سے غائب ہو جائے گی. اس کی بنا پر میں پھر سے اور ایک بار یہ بات کہنا چاہتا ہوں, میں اس واٹس ایپ کے پلیٹ فارم کے ذریعے ہمارے چیف منسٹر صاحب کو ایک ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ سر, دس نیو جنریشن who has come up, this new generation doesn't look towards you as the Chief Minister of Telangana State. We don't look at you as the Chief Minister of Telangana State. We look at you as the father of Telangana State. With all due respect to the people who have done a lot of sacrifice for Telangana, with all due respect for the people who have, gone through a lot of problems, جس نے کئی ظلم سہے ہیں تلنگانہ اسٹیٹ فارم ہونے کے لیے, ان کو ساری ہماری with all due respects ہم ان کو ریسپیکٹ کرتے ہیں. مگر میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے جو چیف منسٹر ہیں ان کو ایک چیف منسٹر کی طرح نہیں دیکھ رہے ہیں, ہم ان کو فادر آف تلنگانہ اسٹیٹ کی طرح دیکھ رہے ہیں. جس طرح سے ایک باپ, ایک فادر ساری تکلیفیں اٹھا کر اپنی فیملی کو آگے بڑھاتا ہے اور ایک فیملی بناتا ہے, اسی طرح تکلیفیں اٹھا کر ہمارے چیف منسٹر صاحب نے تلنگانہ اسٹیٹ کو فارم کیا. یہ ہے اس کا پہلا سٹیپ. ویسے تو کئی چیف منسٹرز آئے, کئی گئے. پچھلے 5 چیف منسٹرز کون سے تھے, اس میں سے 2 کا نام مجھے بھی نہیں پتا. اوکے, تو یہ جو ہمارے چیف منسٹر صاحب ہیں انہوں نے کافی محنت کی ہے تلنگانہ اسٹیٹ کے لیے, اور جب تک ایجوکیشن اور پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کی فیلڈ کو ہم گروتھ نہیں دیں گے سر, تو یہ آپ کی ساری قربانیاں, ساری چیزیں ایک ٹائم پر آ کر دھندلی پڑ جائے گی, جو ہم نہیں چاہتے. اس موضوع پہ ہم بات کریں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. Keep watching the program. Thank you so much. We'll be right back after a short break. Thank you. నాలుగు సంతూర్ సబ్బులు ఒక్కటిగా కలిసి అవుతాయి 5. మమ్మీ, 4 సంతూర్ సబ్బులతో పాటు ఒక సబ్బు ఫ్రీ. Hidayah Islamic International School, success in both the world. A school with a beautiful message
along with the knowledge of natural sciences.